पंजाब में किसी किस्म का भी ट्रीटमेंट हो, चाहे वो हार्ट सर्जरी हो, चाहे वो कैंसर का ट्रीटमेंट हो, चाहे वो ऑर्गन ट्रांसप्लांट हो, डायलिसिस हो, इफ यू वॉक इनटू अ गवर्नमेंट हॉस्पिटल, आपका दवाई से लेके आपके इलाज से लेके आपका हर चीज 100% फ्री है। और ये पहले ऐसा नहीं था। लोगों की, कैंसर के पेशेंट्स की दवाइयां बंद कर दी गई थी, लोगों के जो इलाज था, फ्री मेडिसिन थी, वो बंद कर दी गई थी। और ना सिर्फ ये कि मैंने अल्हम्दुलिल्लाह 100% जो फ्री मेडिसिन हैं आपकी उनकी बहाल की हैं, बल्कि 2-2 महीने का स्टॉक लोगों का दरवाज़ा खटका के उनको डायबिटीज़ के लिए इंसुलिन, उनको हार्ट के जो इमराज हैं, कार्डियोलॉजी के जो अमराज हैं, उसके लिए उनकी जो मेडिसिन है 2 महीने की उनको स्टॉक डब्बे में डिलीवर होता है, उनका दरवाज़ा खटका के। हेपेटाइटिस की मेडिसिन उनको डिलीवर होती है। कैंसर के पेशेंट्स को तकरीबन 5 लाख पेशेंट्स ऐसे हैं जिनके घर का दरवाज़ा खटका के हम उनको 2 महीने की मेडिसिन उनके दरवाजे पे दे के आते हैं। और इसके अलावा अगर किसी का कोई प्रॉब्लम है, कोई ऐसा इशू है जो जैसे कोई ज़ुकाम, नज़ला, खांसी, या कोई आपका ब्लड प्रेशर आपने चेक कराना है, या आपने एक्सरे कराना है, या आपने अल्ट्रासाउंड कराना है, या आपने स्क्रीनिंग करानी है, या आपने वैक्सीनेशन करानी है, तो आप जानते हो उसको ना हॉस्पिटल आने की ज़रूरत है, ना उसको बेसिक हेल्थ यूनिट में आने की ज़रूरत है। पंजाब के अंदर 2500 के करीब बेसिक हेल्थ यूनिट्स थे। हमने टू द हाईएस्ट स्टैंडर्ड उनको हमने रिवैम्प किया माशाल्लाह। उनको मरियम नवाज हेल्थ क्लिनिक्स का नाम दिया, विच इज़ नाउ अ मिनी हॉस्पिटल माशाल्लाह। और अगर आपको कोई ऐसी प्रॉब्लम है जिसके लिए आपको हॉस्पिटल जाने की ज़रूरत नहीं है, तो हमने 1000 हमारे क्लिनिक्स ऑन व्हील्स हैं जो लोगों के महल्लों में जाके, उनके डोर स्टेप पे जाके मिनी हॉस्पिटल्स उनका इलाज कर रहे हैं। 1000 क्लिनिक्स ऑन व्हील्स। उसके अंदर अल्ट्रासाउंड की फैसिलिटी भी है, उसके अंदर फार्मेसी की फैसिलिटी भी है, उसके अंदर ब्लड प्रेशर चेक कराने की फैसिलिटी भी है, उसके अंदर ब्लड शुगर चेक कराने की फैसिलिटी भी है। और इसके साथ साथ हमारे पास 35 के करीब फील्ड हॉस्पिटल्स हैं जिनको हम हॉस्पिटल्स ऑन व्हील्स कहते हैं, जो रूरल एरियाज़ के लिए हैं, जो एक गांव में जाके पार्क हो जाते हैं और पूरा गांव, चाहे किसी को अपना एक्सरे कराना हो, किसी को अपना ब्लड टेस्ट कराना हो, उसके अंदर लैब्स भी हैं और एक्सरे मशीन भी है, किसी को अपना अल्ट्रासाउंड कराना हो, किसी को गायनेकोलॉजिकल इशू हो, वो उसने गायनेकोलॉजिस्ट को दिखाना हो, किसी ने अपना जो वो कराना हो, जो हार्ट का ईसीजी करानी हो, वो सब फैसिलिटी उस मिनी हॉस्पिटल में मौजूद है। और लोग पहले वो लोगों के लिए लिफ्टर्स नहीं थे, अब क्योंकि बूढ़े लोग आते थे, अब हमने लिफ्टर्स भी लगा दिए। तो ये और नए हॉस्पिटल्स पूरे पंजाब में, आप जानते हो कि दिल्ली आने से पहले चंद एक कार्डियोलॉजी के हॉस्पिटल्स थे। अभी लाहौर के अंदर पाकिस्तान का पहला, आई रिपीट, पाकिस्तान का पहला पब्लिक सेक्टर का कैंसर हॉस्पिटल 1000 बेड्स का नवाज शरीफ कैंसर हॉस्पिटल लाहौर में बन रहा है माशाल्लाह। और 1 साल के अंदर अंदर वो अब फंक्शनल होने जा रहा है इंशाअल्लाह ताला फरवरी में। और जो लोग उसके पास से गुजरते, इट्स अ ह्यूज एस्टैब्लिशमेंट, जो लोग उसके पास से गुजरते वो कहते लगता है जिन्नात ने ये बना दिए, दिन रात काम हो रहा है उसके ऊपर। और इसी तरह मेरा ये गोल है कि जाने से पहले 3 साल, तो जाने से पहले इंशाअल्लाह ताला पंजाब के हर शहर में, मेरे पास 40 डिस्ट्रिक्ट्स हैं, पंजाब के हर डिस्ट्रिक्ट में अगर किसी को दिल का कोई मरीज है, दिल की बीमारी है, हार्ट पेशेंट है, कोई और किसी को बीमारी है, तो उसको एक शहर से दूसरे शहर ना जाना पड़े। हमने अभी माशाल्लाह सरगोदा पूरे डिवीजन में कोई कार्डियोलॉजी का हॉस्पिटल नहीं था। विद इन अ ईयर सरगोदा में स्टेट ऑफ द आर्ट कार्डियोलॉजी हॉस्पिटल बन गया। फर्स्ट 4 जिलों में पहला हॉस्पिटल बना है, नवाज शरीफ इंस्टीट्यूट ऑफ कार्डियोलॉजी सरगोदा। आप देखें तो आपको ऐसा लगेगा आप यूरोप में कहीं आ गए। और इसी तरह पंजाब के हर शहर में जो दिल के अमराज की जो तशखीस होती है उसको कैथ लैब कहते हैं, वो भी, और हार्ट सर्जरी का भी हम पूरा अलग यूनिट्स बना रहे हैं माशाल्लाह। और
اسی طرح آپ دیکھتے ہو جو صفائی آپ کو نظر آتی ہے، یہ صفائی اپنے آپ نہیں ہو گئی، اس صفائی کے پیچھے 1 سال کی محنت ہے، اور پورا ستھرا پنجاب کا ہم نے پورا ڈپارٹمنٹ ایک کھڑا کیا ہے جس کو دنیا اکنالج کر رہی ہے. کبھی فوربس میگزین کہتا ہے کہ یہ دنیا کا، پاکستان کا نہیں، دنیا کا سب سے بڑا ویسٹ مینجمنٹ پروگرام ہے، جس کے اندر 1.5 لاکھ امپلائی ہے، جو پنجاب کے شہر صاف کر رہا ہے، جو پنجاب کی سڑکیں صاف کر رہا ہے، جو پنجاب کی گلیاں صاف کر رہا ہے، جو پنجاب کے محلے صاف کر رہا ہے، جو پنجاب کے گاؤں صاف کر رہا ہے، وہ گاؤں جہاں سے کبھی کسی نے کوڑا نہیں اٹھایا، اب وہ سکربنگ ہو رہی ہوتی ہے لٹرلی. کل رات کو میں سونے سے پہلے پنجاب کے جتنے بھی ڈسٹرکٹ ہیڈ کوارٹر ہاسپٹلز ہیں، تحصیل ہیڈ کوارٹر ہاسپٹلز ہیں، وہ گواہ ہے وہ میرا ڈسٹرکٹ مینجمنٹ گروپ، جس کے اندر لٹرلی میں پنجاب کے ہسپتالوں کی رات کو صفائی کروا رہی تھی. پورا ہاسپٹل ہم نے دھلوایا، ڈس انفیکٹ کیا، تاکہ ایک صاف لوگوں کو فیسلٹی ملے جب لوگ واک ان کرتے ہیں. تو یہ جو ستھرا پنجاب ہے، اس میں تقریباً 50-60 بلین کی مشینری ہم نے خریدی. اب آپ کو جھاڑو لے کے لوگ صاف کرتے ہوئے کم نظر آئیں گے، مشینری آپ کو زیادہ نظر آئے گی. ہیومن انٹینسو کم کیا ہم نے، اور ایک ایک ٹرک اس کا ٹریکٹ ہے. آپ یہ نہیں کہ ٹرک میں بارات بٹھا کے تو کہیں لے کے جا رہے ہیں، یا کوئی اپنے بچوں کو اسکول چھوڑنے جا رہے ہیں. ایک ایک چیز ڈیجیٹل ہے، ایک ایک چیز ڈیجیٹائزڈ ہے، اور ایک ایک چیز مانیٹرڈ ہے، اس کا ایک ایک کلومیٹر مانیٹرڈ ہے. اور اب آپ نے دیکھا ہوگا لاہور کی سڑکوں پہ، بلکہ پورے پنجاب کی سڑکوں پہ آپ کو گرین بس نظر آئے گی، 100% الیکٹرک بس ہے. تبھی اس سال آپ کو اسموگ نظر نہیں آئی. اسموگ میٹیگیشن کے لیے ہم نے دن رات کام کیا، اور وہ یہ وہی لاہور ہے اور لاہور کے جو سراؤنڈنگ ایریاز ہیں جہاں اسموگ لوگوں کا سانس لٹرلی بند کر دیتی تھی، لوگوں کے پھیپھڑے خراب ہو جاتے تھے، آنکھیں خراب ہو جاتی تھی، اور ہاسپٹلز میں چوک ہو جاتے تھے ہاسپٹلز. پہلی بار ہے پچھلے 10 سال میں کہ پورا شہر شٹ ڈاؤن نہیں ہوا، ورنہ ہمیں اسکول بھی بند کرنے پڑتے تھے، ہمیں مارکیٹس بھی بند کرنی پڑتی تھی، ہمیں بزنسز بھی شٹ ڈاؤن کرنے پڑتے تھے. پہلا سال ہے، اللہ تعالیٰ کا بہت بڑا کرم ہے، بہت بڑی مدد ہے اللہ تعالیٰ کی کہ ہمیں 1 سال کے اندر اندر اتنی کامیابی ملی. بسز ہیں 20 روپے میں، اسٹیٹ آف دی آرٹ بس ہے، ماڈرن بس ہے، یورپ کے کسی بھی ملک سے، کسی بھی شہر سے کمپیریبل ہے. کہ ایک بس کے اوپر آپ چڑھو، آپ نے چاہے 50 کلومیٹر دور جانا ہو، صرف 20 روپے اس کا کرایہ. 20 روپیز میں آپ پورے شہر میں جہاں مرضی جاؤ. اور ایئر کنڈیشن بس ہے، سی سی ٹی وی مانیٹرڈ بس ہے، خواتین کے لیے علیحدہ کمپارٹمنٹ ہے جو سی سی ٹی وی مانیٹرڈ ہے تاکہ کوئی بس کے اندر بدتمیزی نہ کر سکے. اور چارجنگ پورٹس ہیں اس میں، فری وائی فائی ہے کہ بس میں آپ کو وائی فائی کی ضرورت نہ پڑے، اپنا پیکج آف کرو اور فری وائی فائی استعمال کرو.